अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। आज का अमल खलाए पलाए गए जादू का इलाज है। आज इस दौर के अंदर नफ्सो नफ्सी का आलिम है। हर दूसरा आदमी अपने रिश्तेदार बहन भाई उसको खुश देख करके हसद की आग में जलता है। और इस दौर के अंदर भाई भाई का दुश्मन है, भाई बहन की दुश्मन है, और मामू भांजे का दुश्मन है, भांजा अपने मामू का दुश्मन है। रिश्तेदारों के अंदर ये मामला कसरत से बढ़ता जा रहा है। इसकी असल वजह यह है कि हमारी दीन से दूरी है। हमने कुरान को नहीं पढ़ा, हदीस को नहीं पढ़ा। हमारी दोस्तियाँ गंदी हैं, ऐसे लोगों के साथ हैं जो बेनमाज और बेदीन हैं, जिसकी वजह से हमारे सीने के अंदर एक हसद की आग जलती है। जिस आग की वजह ये होती है कि हमारा कोई भी रिश्तेदार, हमारा कोई भी अजीज़ोकार, उसकी कोई भी खुशी हमसे देखी ही नहीं जाती। जिसकी वजह से फिर हम करते क्या हैं ये लोग, कि फिर होता ये है कि ये जादूगरों का रुख करते हैं। हालांकि वो किसी चीज़ की फिर परवाह नहीं करते कि अल्लाह ने जादू को हराम करार दिया है। जादू करने वाला काफर है, करवाने वाला काफर है, सीखने वाला काफर है, सिखलाने वाला काफर है। अल्लाह के कुरान में सूरह बाकरा आयत नंबर 102 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, इन्नमा नहनु फितनतुन फला तकफुर, कि जादू सीखने वाला सिखलाने वाला ये काफर है और ये कुफर है। इतना ये गंदा अमल है। और वो किसी को ज़ेर करने के लिए और किसी को दुख में डालने के लिए और किसी को परेशान देख करके खुद खुशी महसूस करने के लिए वो हलाल और हराम की तमीज़ बिल्कुल नहीं करता, कुफर की तमीज़ बिल्कुल नहीं करता। वो सारी इस्लाम की हदों को क्रॉस कर जाता है। ना उसको अल्लाह का डर होता है, ना उसको कब्र के अजाब का डर रहता है। वो ना डर हो जाता है और वो गुमराह हो जाता है, उसका दिल स्याह हो जाता है, फिर ऐसे जादूगरों का रुख करता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें हासद दीन के हसद से महफूज फरमाए, शरीर लोगों के शर से अल्लाह ताला हमारी हिफाजत फरमाए, बुरे लोगों की बुराई से अल्लाह ताला हमारी हिफाजत फरमाए। मोहतरम भाइयों, आज का जो मैंने आपको वजीफ़ा बतलाना है, आज मैंने आपको जो अमल बतलाना है, वो खलाए और पलाए गए जादू का अमल है। ये आपको तवीज़ खिलाया गया हो या कोई खाने वाली चीज़, पानी पिलाया गया हो या कोई ऐसा कोई भी चीज़ है, इसके बारे आप के पेट के अंदर ये जादू खिलाया गया हो, पिलाया गया हो, जिसकी वजह ये होती है कि आपके जिस्म के अंदर शदीद दर्दें रहेंगी, आपके पेट के अंदर दर्द रहेगी, आपका जिस्म थका-थका रहेगा, आपके मैदे के अंदर हर वक़्त तकलीफ़ रहेगी। जो इसकी कुछ अलामात होंगी, आप मेडिसिन खाएँगे तो फ़र्क नहीं पड़ेगा, आप टेस्ट करवाएँगे तो आपका मैदा, आपका पेट बिल्कुल क्लियर आएगा। वैसे आपके मैदे के अंदर तकलीफ़, गैस और कब्ज़ हर वक़्त रहेगी। इसके लिए आपको एक बहुत ही मुजरब और आसान इलाज बतलाएँगे। इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से आपका खलाया गया जादू, पलाया गया जादू, किसी भी किस्म का, वो पेशाब के रास्ते या कै के रास्ते या पसीने के ज़रिए वो आपके जिस्म से खारिज हो जाएगा, निकल जाएगा। तो आइए मेरे मोहतरम भाइयों, वजीफा नोट करने से पहले, आपको बतलाने से पहले एक और मेरी बात, अगर मेरे किसी भी वजीफे, किसी भी अमल के अंदर शिरक और बिदत हो तो उस अमल को आपने छोड़ देना है। कुरान को फॉलो करना है, हदीस को फॉलो करना है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके को फॉलो करना है। तो आइए मेरे मोहतरम भाइयों, ये जो वजीफा आज मैंने आपको बतलाना है, ये कुरानी वजीफा है, कुरान की सूरत का वजीफा है। इंशाअल्लाह इसके अंदर शिरक और बिदत नहीं है। आइए मेरे मोहतरम भाइयों, दूसरी मेरी बात ये है, जो मेरे भाई ये मेरी वीडियो देख रहे हैं, मेरी बहनें इस वीडियो को देख रही हैं, उनको ये चाहिए, उनसे ये गुजारिश है, इस वीडियो को शेयर भी कर दीजिए, लाइक भी और कमेंट भी लाजमन करिए। अल्लाह ताला जज़ाए खैर दे। और इंशाल्लाह जो मेरा भाई इस अमल को करेगा उसको फ़ायदा होगा। किसी पीर, किसी बाबे के पास जाने की ज़रूरत नहीं, पैसे लुटाने की ज़रूरत नहीं, बकरे छतरे देने की ज़रूरत नहीं, ज़ाफ़रान शिंगरफ देने की ज़रूरत नहीं। आप घर बैठें और अपना घर बैठ के आप अपना इलाज कर सकते हैं खुद ही। कौन कहता है कि जादू की काट नहीं होती? होती है। आप करने वाले तो बने, आप अमल करके तो देखें, मेरे तरीके के मुताबिक अमल तो करें। 7 समंदर भी होगा तो इंशाअल्लाह जादू की काट हो गई। ये जादू नया हो या पुराना हो, जादू नीला हो या पीला हो, जादू काला हो या कोई भी हो,
جادو بنگالی ہو، مصری ہو، ایرانی ہو، شیطانی ہو یا کسی بھی قسم کا جادو ہو، انشاءاللہ چند دن کے اندر اندر آپ کے جسم سے جادو کی مکمل کاٹ ہو جائے گی، مکمل جادو ختم ہو جائے گا۔ آئیے میرے محترم بھائیو، آپ کو ترتیب بتلاؤں وظیفے کی اور اس عمل کی، اور یہ طریقہ آپ کو سمجھاؤں کہ وہ کیا ہے، نوٹ کر لیجئے۔ محترم بھائیو، کرنا ایسے ہے، فجر کی نماز کے بعد 1 گلاس آپ نے پانی کا لینا ہے۔ 1 گلاس پانی کا لے کر کے اس کے اوپر آپ نے 21 بار درود ابراہیم پڑھنا ہے۔ 21 بار درود ابراہیم پڑھنے کے بعد آپ نے سورہ جن اور سورہ جن کی جو پہلی 5 آیات ہیں، ان آیات کو آپ نے 108 بار اس پانی کے گلاس پر دم کرنا ہے۔ وہ آیات کیا ہیں، کہاں سے شروع کرنی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قُلْ أُوحِيَ إِلَيَّ أَنَّهُ اسْتَمَعَ نَفَرٌ مِّنَ الْجِنِّ فَقَالُوا إِنَّا سَمِعْنَا قُرْآنًا عَجَبًا يَهْدِي إِلَى الرُّشْدِ فَآمَنَّا بِهِ وَلَن نُّشْرِكَ بِرَبِّنَا أَحَدًا۔ یہ جو سورہ جن کی پہلی 5 آیات ہیں، 5 آیات، یہ آپ نے 108 بار اس پانی پر دم کرنا ہے۔ اس کے بعد میرے محترم بھائیوں، آپ نے درود ابراہیم پھر 21 بار اس پانی پر دم کرنا ہے۔ یہ پانی آپ پی لیں۔ اگر آپ خود پانی پئیں دم کریں تو بہتر، نہیں تو گھر میں کوئی بھی نمازی آدمی ہے، ماں اپنی بیٹی کے لیے، باپ اپنے بیٹے کے لیے، بیٹا اپنے باپ کے لیے، بیٹی اپنے باپ کے لیے، بھائی بہن کے لیے، بہن بھائی کے لیے، جو بھی گھر میں نماز کا پابند ہے وہ اس دم کرے، روزانہ کرے۔ 41 دن کرنا ہے، روزانہ دم کرنا ہے، روزانہ اس مریض کو پلانا ہے۔ اگر گھر کے اندر سب کو ہی مسئلہ ہے، فرض سب بھی ہیں، تو پھر اس طرح کرنا ہے کہ یہ پانی زیادہ مقدار میں لے لیں یا اس پانی میں اور شامل کر لیں، پھر سارے گھر والے اس پانی کو پئیں۔ ایسی جگہ یہ پانی ڈال دیں جس جگہ سب پانی لیتے ہیں، گھر کے اندر کولر ہے، بوتلیں، جو بھی برتن ہے، کسی برتن میں ڈال دیں، یہ پانی پینا شروع کر دیں۔ انشاءاللہ آپ کے جسم سے جادو خارج ہو جائے گا، جادو نکل جائے گا۔ انشاءاللہ آپ عمل کر کے تو دیکھیں، پھر دیکھنا فائدہ ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا۔ انشاءاللہ اللہ کے حکم سے اس چیز سے آپ کو فائدہ ملے گا، جادو خارج ہوگا، جادو نکل جائے گا۔ تو میرے محترم بھائیو، اللہ رب العزت سے میں دعا کرتا ہوں، جو میری بہنیں، جو میرے بھائی اس جادو جیسی گندی چیز میں مبتلا ہو چکے ہیں، پریشان ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو نجات دے، اور جو جادو کرنے والے ہیں اللہ یا تو ان کو ہدایت دے دے یا ان کو ذلت دے، ان کو رسوا کر دے، جو حسد کی آگ میں آ کر کے لوگوں کو تکلیف دے کر کے اور خود خوشی محسوس کرتے ہیں۔ میرے محترم بھائیو، یاد رکھنا، آج دنیا میں کسی کو تکلیف دے کے خوش تو ہو جاؤ گے، ایک دن آئے گا جس دن کا نام اللہ نے یوم الدین رکھا ہے، قیامت کا دن، حساب کا دن ہے۔ اس دن کیا کرو گے؟ بدلہ دینا پڑے گا وہاں پہ، اور ظالموں کا انجام نار ہے، جہنم ہے، آگ ہے۔ اور میرے محترم بھائیو، ان کاموں سے باز آ جائیے، اللہ سے دعا کیجئے کہ جو اللہ نے کسی کو خوشی عطا کی اس کے حق میں دعا کریں کہ اللہ اس کے نصیب میں کر، اللہ آپ مجھے اپنے خزانوں میں اور دے دیں۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں حاسدین کے حسد سے محفوظ فرمائے۔ اپنی دعاؤں میں میرے محترم بھائیو یاد رکھنا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔